अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि हमारे आने वाले तमाम वीडियो आप तक पहुंच सकें। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हाइपरटेंशन यानी ब्लड प्रेशर के बारे में। हम आपको बताएंगे कि इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं हाई ब्लड प्रेशर की, इसके इलामात क्या हो सकते हैं और इसे कैसे बचा जा सकता है और इसकी ट्रीटमेंट क्या हो सकती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वजूहात के बारे में। इसकी वजूहात तो बहुत सारे हैं, लेकिन आज की वीडियो में हम कुछ वजूहात के बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले अगर देखा जाए तो खून की नालियों के अंदर अगर कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाए या इसकी मिकदार बढ़ जाए ब्लड के अंदर, वैसे तो कोलेस्ट्रॉल होता है लेकिन अगर वो नॉर्मल हद से बढ़ जाए यानी इसकी मिकदार बढ़ जाता है ब्लड में, तो भी पेशेंट को हाई ब्लड प्रेशर का मसला हो सकता है। इसके अलावा गम और फिक्र, परेशानी की हालत भी ब्लड प्रेशर में इजाफा करने का सबब बन सकता है। इसके अलावा असाबी तनाव, जहनी टेंशन से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। और कुछ ऐसी मेडिसिन होती है जिसकी वजह से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, यानी कि मुसलसल स्टेरॉइड का इस्तेमाल वो भी ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है। यानी अगर कोई भी पेशेंट किसी और मसले की वजह से स्टेरॉइड का यूज़ कर रहा है तो हो सकता है कि स्टेरॉइड की वजह से भी उस पेशेंट का ब्लड प्रेशर बढ़ जाए। दिल की अमराज से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। अगर किसी पेशेंट्स को हार्ट का प्रॉब्लम है, यानी दिल की किसी भी किस्म की कोई भी बीमारी है, तो उससे भी पेशेंट का जो ब्लड प्रेशर है वो बढ़ सकता है। इसके अलावा पिट्यूटरी ग्लैंड की खराबी से भी ब्लड प्रेशर में इजाफा हो सकता है। इसके अलावा जो लोग ज़्यादा चिकनाई या प्रोटीन्स और ज़्यादा मिर्च मसालों वाली जो ग़िज़ा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों का भी ब्लड प्रेशर वो बढ़ सकता है। प्रेगनेंसी के दौरान यानी दौरान हमल में भी मुख्तलिफ वजूहात की वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। कुछ पेशेंट का तो तीसरे चौथे महीने से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और कुछ पेशेंट्स का प्रेगनेंसी के लास्ट स्टेज में भी ब्लड प्रेशर का हाई होना शुरू हो जाता है। अद्वियात की साइड इफ़ेक्ट से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। यानी अगर आप कुछ मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं और उसकी कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट हो जिससे ब्लड प्रेशर बढ़े, तो ये भी आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है, यानी मेडिसिन की साइड इफ़ेक्ट। मंशियात का इस्तेमाल भी ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है। शराब नोशी, सिगरेट नोशी, इस तरह की जितने भी नशे हैं यानी मंशियात है, तो वो आपकी ब्लड प्रेशर या कुछ ऐसे मेडिसिन होती है, टैबलेट होती है जो कि आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ा सकता है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी की हालत में भी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। यानी अगर किसी पेशेंट्स का एक्टोपिक का मतलब है कि अगर किसी पेशेंट का ट्यूब के अंदर प्रेगनेंसी हो जाए, यानी यूट्रस से हटकर किसी जगह में पेट के किसी भी हिस्से में कंसीव हो जाता है, तो ऐसी हालत में भी ब्लड प्रेशर वो बढ़ जाता है। स्टेरॉइड के मुसलसल इस्तेमाल से भी ब्लड प्रेशर वो बढ़ सकता है। गुर्दों की अमराज में भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। अगर आपके गुर्दे में कोई भी प्रॉब्लम है या जहरीला मादे वो किडनी के ज़रिए वो यूरिन में नहीं अहराज हो रही, तो ऐसी सूरत में भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। अब हम बात करते हैं ब्लड प्रेशर बढ़ने की कुछ कॉम्प्लिकेशंस के बारे में कि अगर किसी पेशेंट्स को उसका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो उसको कौन कौन से जो कॉम्प्लिकेशन है उसका सामना करना पड़ सकता है। सबसे पहले ब्लड प्रेशर वो दिल के दौरे का सबब बनता है, यानी कभी कभार इससे हार्ट अटैक भी हो सकता है पेशेंट को। ब्लड प्रेशर से दिमाग की रग वो बढ़ सकती है। अगर आपका ब्लड प्रेशर 150, 160, 70 से ऊपर हो जाए, यानी 200 और 220 इस तरह का, यानी ब्रेन हेमराज भी हो सकता है।
اس کے علاوہ جو زیادہ کمپلیکیشنز ہے وہ پالج کا بھی ہے، یعنی ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے پیشنٹ کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ پالج بھی ہے، یعنی اسے پالج کا اٹیک بھی پیشنٹ کو ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات بلڈ پریشر کی وجہ سے جو ہے نا وہ پیشنٹ کو نکسیر بھی جاری ہو جاتی ہے، یعنی کہ ناک سے خون آ رہا ہوتا ہے کیونکہ بہت زیادہ بلڈ پریشر تیز ہو جاتا ہے۔ شدید سر درد کا عارضہ بھی لاحق ہو سکتا ہے، یعنی پیشنٹ کی سر میں شدید درد ہو سکتا ہے۔ اگر ہم جو ہے نا اس سے بچنے کی یعنی تدابیر کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو سب سے پہلے جو ہے نا جو ہم نے جتنے بھی یعنی جیسے کہ پروٹین والی چیزیں، مسالوں والی چیزیں، یا جتنے اسٹیرائڈ کا یوز کرنا یا اور کچھ ایسی میڈیسن ہے، جتنے بھی ہم نے ان چیزوں کے بارے میں بات کی، جتنی بھی علامات یعنی میں نے آپ کو بتائی جس کی وجوہات آپ کو بتائی جس کی وجہ سے یہ پرابلم ہو رہے ہیں، ان سب سے بچنا چاہیے۔ اور سب سے پہلے باقاعدگی سے جو ہے نا آپ اپنے بلڈ پریشر کو چیک کروائیں، غذا میں چکنائی اور مرچ مسالوں کا استعمال انتہائی کم کر دیں۔ اگر آپ سگریٹ نوشی کر رہے ہیں یا منشیات کوئی بھی نشہ کر رہے ہیں یعنی تو اس سے بچنا چاہیے آپ کو۔ پیشنٹ کو ان کی جو گھر والے ہیں ان کو چاہیے کہ پیشنٹ کو زیادہ غم فکر اور پریشانی سے دور رکھنے کی کوشش کریں، اور جو ہے نا تازہ پھل سبزیاں اور دودھ کا استعمال کرنا چاہیے۔ پیشنٹ کو گوشت میں مچھلی اور جو گوشت یعنی سفید گوشت جو ہوتا ہے اس کا استعمال کرنا چاہیے پیشنٹ کو۔ تو یہ ہو گئے اس کی جو ہے نا یعنی اس کا پرہیز بھی ہو گیا ایک قسم کا، اور اس کا یعنی جو پیشنٹ کو یوز کروانا چاہیے وہ بھی ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کچھ ایسی ٹیبلٹس کے بارے میں۔ سب سے پہلے تو آپ کو وہ وجوہات دور کرنا چاہیے جس کی وجہ سے آپ کو بلڈ پریشر کا پرابلم ہے، یعنی وہ آپ کی ڈاکٹر ہی آپ کو بتا سکتا ہے کہ آپ کو کس وجہ سے آپ کا بی پی جو ہے وہ شوٹ کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی ہم ایسی کچھ میڈیسنز ہوتے ہیں جو ہم پیشنٹس کو دے سکتے ہیں یعنی پرسکرائب کر سکتے ہیں، جس سے پیشنٹ کا بی پی جو ہے نا وہ عارضی طور پر کور ہو جاتا ہے یعنی کنٹرول ہو جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم جس ٹیبلٹ کی بات کرتے ہیں وہ ہے ٹیبلٹ ایلڈومیٹ گولیاں یعنی 250 mg۔ یہ ایک روزانہ بھی پیشنٹ جو ہے نا وہ لے سکتے ہیں اپنے بلڈ پریشر کے حساب سے، اور 2 ٹائم بھی لے سکتے ہیں۔ کیپوٹین ٹیبلٹ ہے جو کہ زبان کے نیچے رکھنی ہوتی ہے، وہ بھی پیشنٹ کو آپ دے سکتے ہیں۔ زوڈپ جو کہ بہت اچھی ٹیبلٹ ہے وہ بھی آپ پیشنٹ کو دے سکتے ہیں۔ ایپٹل ٹیبلٹ ہے وہ بھی دے سکتے ہیں۔ نارمی ٹیبلٹ وہ بھی دے سکتے ہیں پیشنٹ کو۔ ایڈلٹ ٹیبلٹ ہے وہ بھی آپ جو ہے نا اپنے پیشنٹس کو پرسکرائب کر سکتے ہیں، لیکن سب سے پہلے جیسے کہ میں نے بتایا کہ وہ وجہ معلوم کرے جس کی وجہ سے بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہے، تو اس چیز کا علاج کرے، بی پی خود بخود کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور زیادہ نمک بھی جو ہے نا اس کا استعمال نہ کرے، یا تو بالکل بند کر دے اگر بہت زیادہ ہو رہے ہیں ہائی، اور اگر درمیانی ہے یعنی ماڈریٹ ہے تو آپ پیشنٹس کو جو ہے نا نمک بالکل کم کروا دیں۔